अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल काली दुनिया हॉरर स्टोरीज़। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, शुक्रिया। तो आइए दोस्तों, मैं आज आपको एक इंतहाई खौफनाक और दिल दहलाने वाली कहानी सुनाने जा रही हूँ। घर को बड़ी खूबसूरती के साथ सजाया गया था। पूरे घर में रंग बिरंगी रोशनियों का जैसे सैलाब आ गया हो। औरतें, बच्चे, बूढ़े और जवान सब नित नए कपड़ों में मलबूस इधर उधर भाग दौड़ में मसरूफ़ थे। कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। एक तरफ जवान बच्चियाँ और दूसरे के साथ शादी के नगमे और गीत गाने में मसरूफ़ थीं। शकीला की खुशी दिदनी थी क्योंकि आज उसके इकलौते भाई अरशद की शादी थी, जो उसकी अपनी पसंद की लड़की से होने जा रही थी। अरशद उससे 3 साल बड़ा था और उन दोनों बहन भाइयों में बेहद मोहब्बत थी। अरशद पेशे के एतबार से एक डॉक्टर था जो शहर के एक छोटे हॉस्पिटल में मुलाजमत करता था। इसके वालिद रहमान अली का शहर में चमड़े का कारोबार था जो ज़्यादातर बैरून मुल्क एक्सपोर्ट किया जाता था। घर में खुशहाली थी और इसलिए दोनों बहन भाइयों को अच्छी तालीम हासिल करने में किसी किस्म की कोई भी मुशक्क़त नहीं करनी पड़ी। अरशद तो खैर एक डॉक्टर बनकर अपनी हमेशा पेशा वराना ज़िम्मेदारी को बखूबी निभा रहा था, लेकिन शकीला भी ज़ेर तालीम थी। इसने फ़ाइन आर्ट्स का शोबा मुंतखब किया था और शहर के एक नामवर इंस्टीट्यूट में डिग्री मुकम्मल करने के लिए दाखिला ले चुकी थी। अरशद को एक रोज़ हस्पताल से वापसी पर सड़क के किनारे उदास बैठी एक नौजवान खूबसूरत लड़की नज़र आई। रात काफ़ी गहरी हो चुकी थी, इसके बावजूद वो लड़की सुनसान सड़क के किनारे बैठी हुई थी। ना जाने वो कौन थी और रात के इस वक्त वहाँ पर क्यों बैठी थी। अरशद पहले तो अपनी गाड़ी तेज़ रफ्तारी से चलाता हुआ आगे निकल गया, लेकिन अचानक बैक मिरर में उसे सड़क के दाएं किनारे बैठी वो लड़की नज़र आई जो अपना चेहरा झुकाए खामोशी से बैठी हुई थी। उसे देखते ही उसने ज़ोर से ब्रेक लगाई और तेज़ी से गाड़ी रिवर्स करते हुए उस लड़की के करीब जाकर पहुंचा। गाड़ी रोककर वो फ़ौरन दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरा। लड़की के करीब पहुंचकर उसने उसे मुखातिब किया, कौन हो तुम और इस वक्त आप यहाँ क्या कर रही हो? क्यों बैठी हो आप यहाँ पर? लड़की ने शायद इसकी बात अनसुनी कर दी थी, इसलिए वो खामोशी से सर झुकाए अंदाज में बैठी रही। ये देखकर अरशद ने सड़क के दोनों जानिब नज़र दौड़ाई, लेकिन दूर दूर तक कोई गाड़ी दिखाई नहीं दे रही थी और ना ही कोई इंसान। उसे बड़ी हैरत हुई कि इस सुनसान सड़क पर आखिर ये लड़की कौन है। उसने दोबारा ज़रा ऊंची आवाज़ में पूछा, मोहतरमा, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ, आप कौन हैं और इस वक्त यहाँ पर अकेली क्यों बैठी हैं? अब शायद उसकी ऊंची आवाज़ उस लड़की पर असर कर चुकी थी। उसने आहिस्ता से अपना सर उठाया और जैसे ही अरशद की नज़रें उसके चेहरे पर पड़ीं तो उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक पैदा हो गई, जैसे कोई अपनी पसंदीदा चीज़ को देखकर उसे हासिल करने के लिए बेताब हो। वैसा ही कुछ अरशद के साथ भी हुआ। ये सब जैसे लाशऊरी तौर पर हुआ क्योंकि वो लड़की इसकी सोच से भी ज़्यादा हसीन व जमील थी। उसका चेहरा जैसे चौदहवीं का चांद उसकी तरह चमक रहा था, जैसे किसी ने उसके चेहरे पर सफ़ेदी एक हल्की सी तह चढ़ा दी हो। उसके सफ़ेद चेहरे पर स्याह हिरनी जैसी 2 बड़ी बड़ी आँखें भूरे रंग की थीं और उसके होंठ गुलाब की पंखड़ियों के जैसे थे। उसके लिबास से यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो अभी अभी किसी शादी की तकरीब से आ रही हो या वहाँ जा रही हो। गर्ज उसे देखकर यूँ लगता था कि जैसे कुदरत ने उसे बड़ी मोहब्बत और तवज्जो के साथ तख्लीक किया हो। इसकी ज़ाहिरी शक्ल व सूरत देखकर अरशद ने फ़ौरन ही दिल में एक फ़ैसला कर लिया। उसे यूँ लगा
کہ جس لڑکی کی اسے برسوں سے تلاش تھی شاید وہ یہی ہے۔ وہ دل ہی دل میں ایک اپنے ساتھ فیصلہ کر چکا تھا۔ لڑکی نے جیسے ہی سر اٹھا کر سامنے ارشد کو دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لٹک گئی۔ روتے روتے اس نے بتایا کہ وہ شادی کی ایک تقریب میں گئی ہوئی تھی، لیکن وہاں کسی بات پر اس کا کزن اپنے کزن سے جھگڑا کر بیٹھا۔ واپسی میں اس کے کزنس نے انتقام لینے کے لیے اس ویرانی اور سنسان جگہ پہ مجھے اکیلا چھوڑ دیا۔ میں نے اس کی بہت منت سماجت کی، لیکن میرے رونے دھونے کا ان پر کوئی بھی اثر نہیں ہوا۔ آخر کار میں تھک کر یہاں آ کر 2 گھنٹے سے بیٹھی ہوئی ہوں، شاید کوئی میری مدد کے لیے آ جائے، لیکن اس دوران بھولے بھٹکے سے بھی کوئی گاڑی یہاں نہیں آئی تھی۔ مجھے یہاں بہت ڈر لگ رہا ہے، مگر میں کیا کرتی، پیدل کہاں تک جاتی، اس لیے سوچا کہ یہیں سڑک کے کنارے بیٹھ کر کسی کی مدد کا انتظار کر لیتی ہوں، وہ زیادہ بہتر رہے گا۔ لڑکی یوں بولنے لگی جیسے وہ پہلے سے غصے بھری بیٹھی ہوئی ہو اور کسی ہمدرد کے سامنے پا کر اس نے اپنی ساری بھڑاس نکال ڈالی ہو۔ ارشد حیرت سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ اسے اس لڑکی سے بہت ہمدردی ہو گئی تھی اور ساتھ ہی اس کے کزن پر غصہ بھی آنے لگا، جس نے ایک نوجوان اور خوبصورت لڑکی کو یوں سنسار سڑک پر اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ اس نے اس کی تمام باتیں سننے کے بعد اسے اپنی گاڑی میں بیٹھنے کے لیے کہا، لیکن لڑکی اس کی بات سن کر ایسے یوں دیکھنے لگی جیسے اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھنا اسے مناسب نہیں لگ رہا ہو۔ ارشد بھی شاید اس کے چہرے کے تاثرات سے اندازہ لگا چکا تھا، حالانکہ کچھ دیر پہلے وہ خود ہی اسے بتا چکی تھی کہ وہ یہاں کسی مددگار انسان کی منتظر تھی، اور اب جب ارشد اس کی مدد کے لیے پہنچا تو وہ اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھنے سے کچھ ہچکچا رہی تھی۔ ارشد نے کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کیا، پھر کندھے جھٹکے ہوئے اپنی گاڑی کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ لڑکی شاید اس کے اس رویے سے توقع نہیں رکھتی تھی۔ اسے اس طرح واپس لوٹتے ہوئے دیکھ کر وہ جلدی سے اس کے پیچھے لپکی۔ اسے اپنے پیچھے آتا دیکھ کر ارشد زیر لب مسکرایا اور پھر گاڑی میں بیٹھ کر دوسری طرف دروازہ کھول دیا۔ لڑکی گھوم کر دوسری جانب سے گاڑی میں بیٹھ گئی اور دونوں دروازے بند ہوئے۔ ارشد نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ راستے میں ارشد اس کے متعلق کافی معلومات لے چکا تھا۔ ان کا نام سائقہ تھا، لیکن سب سے اہم بات یہ تھی کہ اس کے ماں باپ کچھ عرصہ پہلے اس دنیا سے جا چکے تھے۔ نہ اس کا کوئی بھائی تھا اور نہ ہی کوئی بہن، صرف ایک کزن تھا جس کا شہر میں ایک جنرل اسٹور تھا۔ وہ شادی شدہ تھا اور اپنی بیوی اور 3 بچوں کے ساتھ ایک ہی کرائے کے مکان میں رہا کرتا تھا۔ والدین کے انتقال کے بعد سائقہ بھی اس کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ محلے میں ایک مالدار عورت نے دوستی کی وجہ سے وہ کبھی کبھار شادی وغیرہ میں جانے کے لیے اس سے نت نئے کپڑے، آرٹیفیشل جویلری لیا کرتی تھی اور استعمال کے بعد واپس کر دیا کرتی تھی۔ اس گھر میں اس کی حیثیت ایک ملازمہ جیسی تھی۔ وہاں رہنے کے عوض اسے گھر کا سارا کام کاج کرنا پڑتا تھا۔ لڑکی کی باتوں سے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ دوبارہ اس گھر میں نہیں جانا چاہتی ہو، خاص طور پر اس صورتحال میں جب اس کا کزن ایک معمولی سی بات کی وجہ سے اسے یوں سنسان سڑک پر اکیلا چھوڑ کر بھاگ گیا تھا، جیسے وہ پہلے ہی دل میں ایسا کرنے کا ارادہ کر چکا ہو۔ بہرحال جو بھی تھا، ارشد کے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے۔ وہ تصور میں اپنے ساتھ بیٹھی اس حسین و جمیل لڑکی کو اپنے دل کی دلہن بنا کر بیٹھا تھا۔ گاڑی فراٹے بھرتی ہوئی سڑک پر دوڑ رہی تھی اور تقریباً 15 منٹ بعد شہر کے ایک بیرونی علاقے میں مڑ گئی۔ دونوں غائب جانب خوبصورت مکانات بنے ہوئے تھے، لیکن اس وقت کوئی بندہ بشر دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ چند منٹ کا فاصلہ طے کرنے کے بعد ارشد نے ایک درمیانے درجے کی خوبصورت مکان کے سامنے پہنچ کر گاڑی روک دی۔ سیاہ رنگ کا بڑا گیٹ سا جو بند تھا۔ وہ گاڑی سے نیچے اترا اور گھنٹی بجا دی۔ دورے اندر سے ایک ہلکی سی گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی، پھر کچھ
دیر انتظار کے بعد کسی نے اندر سے گیٹ کی کنڈی کھول دی اور اگلے ہی لمحے ارشد کی دوسری طرف اپنی بہن شکیلہ کا چہرہ دکھائی دیا۔ شکیلہ نے جلدی سے دونوں گیٹ کھول دیے۔ انہوں نے کوئی چوکیدار نہیں رکھا تھا، اس لیے یہ کام شکیلہ خود ہی کرتی تھی۔ ویسے بھی ان دنوں بہن بھائیوں میں بہت دوستی تھی۔ وہ ہر موضوع پر ڈھیر ساری باتیں آپس میں کر لیا کرتے تھے۔ ارشد نے گیٹ کھلتے ہی دیکھ کر دوبارہ گاڑی کو اسٹارٹ کر کے اندر پورچ میں لا کر کھڑا کر دیا۔ دوسرے لمحے اسے شکیلہ حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی کہ اس گاڑی سے اترتی لڑکی کے چہرے پر ٹکی دکھائی دے رہی تھی، جو خود بخود بڑی عجیب سی نگاہوں سے شکیلہ کے طرف گھور رہی تھی۔ یہ سائقہ ہے، لیکن اس کے متعلق ابھی کچھ سوال مت کرنا، میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا بہن۔ ارشد نے شکیلہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور پوچھتی، ارشد نے اسے پہلے سے ہی منع کر دیا۔ شکیلہ شاید اس لڑکی کی خوبصورتی کو دیکھ کر شش و پنج میں مبتلا ہو گئی تھی۔ اس کے اس طرح پکارنے پر یک دم چونک گئی اور پھر اسباب میں سر ہلاتی ہوئی ان دونوں کے پیچھے پیچھے گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ ڈرائنگ روم میں اس کے امی ابو دونوں جیسے ہی ان کے منتظر ہوں، لیکن ان دونوں کے ساتھ ایک اجنبی لڑکی آتے دیکھ کر انہیں بڑی حیرت ہوئی۔ رات کے وقت ایک جوان اور خوبصورت لڑکی کو ارشد کے ساتھ گھر میں داخل ہونے پر انہیں کافی حیرت کے جھٹکے لگے، اور پھر جب ارشد نے انہیں تمام تفصیلات بتائی، انہیں لڑکی سے ہمدردی ہونے لگی، اور پھر بہت مشکل سے ارشد کے امی ابو نے اس لڑکی کو گھر پر رہنے کی اجازت دے دی، لیکن اس شرط پر کہ جب بھی وہ اپنے گھر واپس جانا چاہے تو بالکل جا سکتی ہے، اسے بالکل بھی کوئی نہیں روکے گا۔ چاروں ناچار ارشد نے ان کی یہ بات مان لی، لیکن دل ہی دل میں پکا ارادہ کر لیا تھا کہ موقع ملتے ہی اپنے والدین کو اپنی پسند ضرور آگاہ کر دے گا، اور اس کے لیے اس نے شکیلہ کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ویسے بھی وہ دونوں اتنے بے تکلف بہن بھائی تھے کہ ایک دوسرے کو اپنے دل کی بات تک بتانے میں ذرا بھی نہیں شرماتے تھے۔ شکیلہ بھی اپنے بھائی کی آنکھوں میں اس کی انجان لڑکی کے لیے پسندیدگی اور محبت کے آثار دیکھ چکی تھی، لیکن کچھ سوچ کر خاموش ہو گئی تھی۔ اس کے لیے کمرہ اوپر والی منزل پر مختصر کر دیا گیا تھا، جس میں ضرورت کا سامان سب موجود تھا، جو غالباً مہمان وغیرہ کے لیے مخصوص رکھا جاتا ہے۔ اس نے کھانا وغیرہ دے کر دونوں اس وقت ارشد کے کمرے میں ہی موجود تھے، اور ارشد اسے تمام تفصیل بتا رہا تھا کہ کس طرح اس ہاسپٹل سے گھر لوٹتے وقت وہ لڑکی سڑک کے کنارے بیٹھی دکھائی دی، اور پھر اس کی بتائی ہوئی تمام معلومات پہلے ہی امی ابو کے سامنے سنا چکا ہوں۔ لگے ہاتھوں اس نے اپنی پسند کا بھی بتا دیا کہ وہ اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ شکیلہ شاید پہلے سے ہی اپنے بھابھی بنانے کے خواب دیکھ چکی تھی، اور دل ہی دل میں اس بات پر فخر کر رہی تھی کہ اگر وہ اس کی بھابھی بن جائے تو وہ بڑے فخر سے سہیلیوں کے ساتھ اس کا تعارف کروا سکتی ہے۔ اس کی معلومات کے مطابق اس کی کسی سہیلی کی کوئی بھی بھابھی اس لڑکی جیسی حسین اور خوبصورت نہیں تھی۔ کچھ دیر تک ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد وہ دونوں اپنے کمروں میں سونے کی غرض سے چلے گئے۔ 4 ماہ گزر گئے تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے سائقہ کے کزن اور اس کی فیملی نے اس سے پیچھا چھٹوانے کا پورا ارادہ کر لیا ہو، اور 4 مہینوں میں سائقہ نے اپنے اچھے رویے اور رات دن خدمت کر کے ارشد کے والدین کے دل میں اپنے لیے ایک نرم گوشہ اور محبت پیدا کر لی تھی، اور وہ اسے بھی اب شکیلہ کی طرح اپنی بیٹی کی طرح ہی سمجھنے لگے تھے، اور بازار سے واپسی کے وقت اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ اس کی ضرورت کے لیے بھی سامان لے آتے۔ غرض ان 4 مہینوں میں بھی سائقہ نے ارشد کے والدین کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا کہ وہ بھی اسے ارشد کی دلہن بنانے کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ اور پھر ایک روز موقع دیکھتے ہی ارشد نے اپنی امی ابو کے سامنے اپنی پسند کا اظہار کر دیا، اور انہوں نے بھی کوئی اعتراض نہ کیا، بنا اس کے کہ سائقہ
کی شادی کی تیاریاں شروع کر دی۔ شکیلا کی تو جیسے پاؤں زمین پر ہی نہیں ٹک رہے تھے، وہ سارے گھر میں اڑی اڑی پھر رہی تھی اور بڑی خوشی خوشی وہ اور ارشد روزانہ شادی کی شاپنگ کرنے کے لیے سارا دن شاپنگ مالز میں گھومتے پھرتے۔ ارشد بھی بہت خوش تھا، اس کا انداز ایسے ہی تھا جیسے اسے جنت کی کوئی حور مل گئی ہو۔ وہ بہت ہی بے صبری سے شادی کے دن کا انتظار کر رہا تھا جب وہ سائقہ کو دلہن کے روپ میں دیکھ سکے۔ آخر اللہ اللہ کر کے وہ دن آ ہی گیا اور سائقہ ارشد کی دلہن بن کر اس وقت اجلایا رسمی کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے منہ دکھائی سے اسے ہیرے کا ایک بریسلیٹ تحفے میں دیا جسے اس نے اپنے ہاتھوں سے اسی کی خوبصورت نازک کلائی میں پہنایا تھا۔ ارشد کی خوشی دیدنی تھی اور سائقہ بھی بے حد خوش نظر آ رہی تھی۔ سہانی رات دھیرے دھیرے صبح کے اجالوں کو خوش آمدید کہنے لگی۔ کھڑکیوں سے نکلتی روشنی اور صبح کا اجالا دھیرے دھیرے اپنے پنجے پھیلائے کمرے کی کھڑکیوں سے اپنی آمد کا پتہ دینے لگا۔ صبح ہوتے ہی ضروری حاجات سے فارغ ہو کر پھر وہ دونوں ناشتے کے لیے ٹیبل پر موجود تھے، جہاں اس کی بہن شکیلا اپنے امی ابو کے ساتھ پہلے سے موجود تھی۔ ان دونوں نے پہنچتے ہی سلام کیا اور پھر دونوں نے ان سب کو ساتھ مل کر بھرپور ناشتہ کیا۔ ناشتے سے فراغت کے بعد ارشد کو ایک ایمرجنسی فون آنے پر ہاسپٹل جانا پڑا اور سائقہ گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ اس کے باوجود کہ وہ اس گھر میں 4 ماہ سے رہ رہی تھی، لیکن ارشد کے والدین نے اسے کچھ دنوں تک گھر کا کام نہ کرنے کی تلقین کی۔ اس کے بار انکار کے باوجود انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور وہ پھر کچھ دیر بیٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے میں پہنچ کر اس نے دروازہ بند کیا اور دوسرے لمحے ایک حیرت ناک بات دیکھنے میں آئی کہ کچھ دیر پہلے خوبصورت اور حسین و جمیل دکھائی دینے والا چہرہ ایک انتہائی ہیبت ناک بدصورت چہرے میں بدل چکا تھا۔ جی ہاں، یہ وہی سائقہ تھی جو کچھ دیر پہلے جنت کی حور بنی ہوئی تھی، اب انتہائی بدصورت دل دہلانے والے چہرے کے ساتھ اس کمرے میں موجود تھی۔ اس کے چہرے کے خد و خال کسی 100 سال کی بوڑھی عورت جیسے ہو گئے تھے۔ چہرے کی کھال لٹک گئی تھی اور باچوں سے 2 نوکیلے دانت باہر نکل آئے تھے اور ہاتھوں پر سیاہ بال برآئے تھے۔ پاؤں کی انگلیوں کا سائز بھی بڑھ چکا تھا، آنکھوں کی پتلیاں سفید رنگ میں بدل گئی تھیں۔ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ اس خوبصورت چہرے کے پیچھے ایک انتہائی بھیانک اور مکروہ شکل والی چڑیل چھپی ہوئی ہے، اپنے چہرے خد و خال اور جسمانی تغیر بدلتے ہوئے جیسے وہ کسی اور دنیا کی مخلوق لگنے لگی تھی۔ وہ تیزی سے کمرے میں یوں چکراتی پھر رہی تھی جیسے کوئی بھوکا شخص انتہائی بھوک کے مارے ادھر ادھر کھانے والی چیزوں کو دیکھ رہا ہو۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کمرے میں موجود فرنیچر کو بھی ہڑپ جائے۔ وہ تیزی سے کمرے میں موجود ایک اور چھوٹے کمرے میں داخل ہوئی، لیکن وہاں بھی اسے ناکامی ہوئی۔ اس کی نظر بڑی تیزی سے کمرے میں دیوار کی چھتوں کی جانب سرسراہٹ میں ماند گھوم رہی تھی اور پھر اچانک جیسے اس کی آنکھوں میں چمک سی دکھائی دی اور اسے اپنے مطلب کی چیز دکھائی دی گئی۔ جی ہاں، دیوار کے کونے میں چھت سے چھپکی ہوئی ایک موٹی چھپکلی جو نہ جانے اس کمرے میں کب اور کیسے آ کر آن گھسی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی وہ بڑی تیزی سے چھپکلی کی مانند بڑی دیوار پر چڑھنے لگی اور اس سے پہلے دیوار پر چپکی ہوئی چھپکلی اپنے بچاؤ کے لیے کچھ کرتی، اس سے پہلے ہی سائقہ نے جھپٹ کر اسے دبوچ لیا اور ایک ہی لمحے میں اپنے حلق میں اتار لیا۔ اف خدایا، وہ کیا چیز تھی! ایک ہی لمحے میں اس نے اس چھپکلی کو زندہ حالت میں اپنے پیٹ میں اتار لیا تھا۔ جس طرح وہ دیوار پر چڑھتی تھی اسی طرح واپس اتر کر زمین پر آ گئی۔ وہ دوبارہ اپنی نظریں ادھر ادھر دوڑانے لگی، شاید اسے کسی اور چیز کی تلاش تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ واش روم کی جانب بڑھتی، کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور آواز سنائی دی۔
ये आवाज़ सुनते ही साइका की ज़ाहिरी हालत दोबारा पहले वाली शक्ल में तब्दील होने लगी। वो चंद लम्हों बाद अपने पहले वाली तरह एक नौजवान और खूबसूरत लड़की के सूरत में कमरे में मौजूद थी। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने शकीला मौजूद थी। उसके हाथ में नित नए कपड़ों का एक पैकेट था, जिसे उसने ये कहकर साइका की तरफ बढ़ाया कि ये पैकेट उसे शादी के तोहफे के तौर पर दिया गया था। शायद सामान उठाते वक्त वो गलती से नीचे कमरे में रह गया था। साइका ने शुक्रिया अदा करते हुए पैकेट्स ले लिया और उसे अंदर आने के लिए कहा, लेकिन शकीला किसी काम का कहकर वापस पलट गई। शकीला ने चंद ही लम्हे तक इसे वापस जाते देखा और इसके चेहरे पर एक खबीस सी मुस्कुराहट आने लगी। हा हा हा। इसके साथ ही उसकी आंखों की पुतलियां एक लम्हे के लिए सफ़ेदी में बदल गईं, लेकिन दूसरे ही लम्हे दरवाज़ा बंद करके वापस कमरे में आ गई। उसने हाथ में पकड़ा हुआ पैकेट बिस्तर पर उछाल दिया। उसके चेहरे पर ऐसे आसार थे जैसे शकीला का इस वक्त आना उसके लिए नागवार था। उसने दांत पीसते हुए वॉशरूम का दरवाज़ा खोला और एक झटके से बंद कर दिया। दूसरे ही लम्हे वॉशरूम के अंदर से ऐसी आवाज़ें आने लगीं जैसे वहाँ बहुत सारी बिल्लियाँ आपस में लड़ रही हों। इस कमरे के मकीन तस्वर भी नहीं कर सकते थे कि जिसे वो एक खूबसूरत दुल्हन के रूप में अपने घर में लाए हैं, वो दर हकीकत एक बला, एक इंतहाई खौफनाक बला है। घर में एक खूबसूरत बिल्ली थी जिसे शकीला ने अपने वालिदैन के मुखालफत के बावजूद बड़े प्यार से पाल रखा था। वो बिल्ली अचानक एक ही रोज़ में गायब हो चुकी थी। सारे घर में ढूंढने के बावजूद वो कहीं न मिली। छत पर भी तलाश किया गया, आसपास के घरों में पूछा गया, लेकिन उसका कुछ भी पता न चल सका। कोई सोच भी नहीं सकता था कि वो बिल्ली इस वक्त साइका के पेट में मौजूद थी, क्योंकि एक रात साइका चुपके से पानी पीने के बहाने किचन में आई और इसी दौरान उस बिल्ली को हड़प कर गई थी। इसी तरह घर में मौजूद स्टोर के तमाम चूहे भी उसका तरनवाला बन चुके थे। एक रोज़ शकीला के रिश्ते के लिए कुछ लोग घर आए। एक ही नज़र में उन्हें शकीला बहुत पसंद आ गई और कुछ ही दिनों में चट मंगनी की रस्म अदा कर दी गई। शादी की तारीख 1 माह के बाद तय की गई। घर में शादी की तैयारियां शुरू हो गई थीं। इस बार साइका ने शकीला के साथ मिलकर उसकी शादी की तमाम शॉपिंग की। अरशद मसरूफियत के बिना पर उनके साथ ज़्यादातर नहीं जा पाता था, लेकिन ज़रूरत के वक्त उन्हें पैसे हर वक्त देता था। वो दोनों सुबह नाश्ते से फारिग होकर शॉपिंग के लिए घर से बाहर निकल जाती थीं। दिन कैसे गुजर गए पता ही न चला और शादी का दिन सर पर आ पहुंचा। घर में तमाम रिश्तेदार जमा हो चुके थे। सुबह बारात आई थी। घर में मुनासिब इंतज़ाम होने की वजह से किसी किस्म की परेशानी नहीं थी, चूँकि सभी अपने अजीज़ अकारब के साथ इसलिए किसी किस्म की बदमगज़ी पैदा नहीं हो रही थी। शकीला अपने कमरे में मौजूद थी और उस वक्त उसके साथ उसकी सहेलियां, कुछ रिश्तेदार लड़कियां भी मौजूद थीं जो उससे हंसी मजाक और छेड़खानियां कर रही थीं। इतने में एक लड़की हाथ में एक सूट उठाए इसके कमरे में दाखिल हुई और कहने लगी, भाई जिस कमरे में भी जाओ 2-4 अफराद मौजूद हैं, हत्ता कि वाशरूम भी खाली नहीं है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि कपड़े कहाँ जाकर तब्दील करूं। लड़की ने बेबसी से कहते हुए कहा। सबकी जानिब देखा। वो सब हंसकर कहने लगी कि चलो ठीक है, एक काम करो, तुम साइका भाभी के रूम में जाकर कपड़े चेंज करो। शकीला ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, मेरे ख्याल में तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम भाभी के कमरे में चली जाओ। वो उस वक्त अपने कमरे में ही मौजूद होंगी। उनके सर में दर्द हो रहा था ना, इसलिए आराम करने के लिए अपने कमरे में चली गई थी। वो लड़की शकीला की दूर की कज़न थी जो अपने ख़ानदान के साथ शादी की रसूमात में शिरकत के लिए आई थी। शकीला की बात सुनकर उसने असबाब में सर हिलाया, वापस पलट गई। चूँकि उसे इस घर में आए 3-4 रोज़ हो चुके थे, इसलिए उसे भाभी का साइका का कमरा ढूंढते हुए कोई भी तकलीफ़ न हुई।
दरवाजे के सामने पहुंचकर उसने हाथ से दरवाज़ा खटखटाया और दूसरी तरफ कुछ देर इंतज़ार करने के बाद कुंडी खुलने की आवाज़ आई और दूसरे ही लम्हे दरवाज़ा खुला तो सामने साइका का चेहरा नज़र आया। उसके चेहरे से यूं लग रहा था जैसे वो अभी नींद से उठी हो। सामने खड़ी लड़की पर नज़र पड़ते ही साइका के चेहरे पर नागवारी के एहसास उभरने लगे, लेकिन ये सिर्फ एक लम्हे के लिए था। दूसरे ही लम्हे उसके लबों पर मुस्कुराहट सजा ली और उससे यहाँ आने का मकसद पूछा। जब इस लड़की ने कमरे में अपने कपड़े तब्दील करने की इजाज़त मांगी तो साइका ने कुछ देर सोचने के बाद एक तरफ होकर उसे अंदर आने का रास्ता दे दिया और हाथ के इशारे से वॉशरूम की जानिब इशारा कर दिया। लड़की सीधी वॉशरूम की तरफ बढ़ गई और अंदर से कुंडी लगाकर कपड़े तब्दील करने लगी। कुछ ही देर बाद वो हाथ में अपना उतारा हुआ लिबास थामे जैसे ही वॉशरूम से बाहर निकली, उसके मुंह से खौफजदा चीख निकली और इसकी हालत देखने वाली थी। थोड़ी देर पहले जब वो कमरे में आई थी तो एक हसीन व जमील चेहरा उसके सामने खड़ा था, लेकिन अब उसके सामने एक इंतहाई खौफनाक शक्ल मौजूद थी। दूसरे ही लम्हे वो लड़की बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गई। उसके मुंह से खौफजदा आवाज़ें निकलने लगी और उसकी हालत इंतहाई ख़राब हो गई। घर ज़्यादा बड़ा ना होने की वजह से उसकी चीख बाज़गश्त पूरे घर में फैल गई और दूसरे ही लम्हे साइका के कमरे में बहुत से अफराद जमा हो गए। सब लोग चामगोइयों में मसरूफ़ हो गए थे और हर कोई अपनी अपनी राय दे रहा था। सब साइका से इस लड़की के बेहोश होने की वजह पूछ रहे थे। साइका ने उन्हें बताया कि जब वो लड़की वॉशरूम से लिबास तब्दील करके वापस निकली तो ना जाने क्यों एक चीख मारी और बेहोश हो गई। सब लोग हैरत से ज़मीन पर बेतरतीब पड़ी हर एक चीज़ को देख रहे थे। उसकी दादी को अभी तक इस चीज़ का बताया नहीं गया था ताकि वो खामख्वाह परेशान न हो जाएं। वैसे भी वो शुगर और ब्लड प्रेशर की मरीज़ा थी, इसलिए उनसे ये बात छुपाई गई। साइका ने फ़ौरन अरशद को हॉस्पिटल में कॉल की। अरशद तकरीबन 10-15 मिनट में घर आकर पहुंच गया। उसने पहुंचते इस लड़की को फौरी तबी इमदाद दी और फिर एम्बुलेंस के थ्रू इसको हॉस्पिटल भिजवा दिया और अरशद ने किसी को भी अपने साथ हॉस्पिटल ले जाने से मना कर दिया था। घर में मौजूद सब लोग एक कमरे में बैठे इस वाक़े का जिक्र कर रहे थे। शकीला भी बहुत परेशान हो गई थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि कुछ देर पहले वो लड़की बिल्कुल ठीक ठाक इस कमरे में आई थी और कपड़े तब्दील करने के लिए जगह के मुतालिक पूछ रही थी। इस वक्त उसके चेहरे और बातों पर यह अंदाज़ा नहीं हो सकता था कि कोई बीमारी या तकलीफ़ में वो मुब्तला हो। लेकिन फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि वो भाभी के कमरे में बेहोश हालत में पाई गई। किसी की भी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। इस सब की सेहतयाबी के लिए ये सब लोग इसकी सेहतयाबी के लिए दुआ कर रहे थे। वैसे भी शादी का मौका था, इसलिए किसी भी किस्म की बदमग़ज़ी सबके लिए परेशानी का बायस सबब बन सकती थी। रात के 2 बज चुके थे, लेकिन अभी तक अस्पताल से कोई इत्तला मौसूल न हो सकी। सब लोग एक कमरे में जमा थे कि अचानक फ़ोन की घंटी बजने से खामोशी का माहौल गूंज उठा। शकीला जल्दी से आगे बढ़ी और फ़ोन उठा लिया। दूसरी तरफ से न जाने क्या खबर सुनाई दी गई कि उसके हाथ से रिसीवर छूट गया और वो लड़खड़ाती हुई एक जानिब जाकर गिरी और दूसरे ही लम्हे बेहोश होकर ज़मीन पर पड़ी थी। कमरे में मौजूदा तमाम अफराद जो अचानक फ़ोन की घंटी बजने पर चौंक गए थे, उसे ज़मीन पर गिरता देखते ही उसके इर्द गिर्द जमा हो गए थे। रिसीवर अभी तक नीचे ही ज़मीन की तरफ लटक रहा था। एक शख्स ने आगे बढ़कर जल्दी से रिसीवर थामा और हेलो हेलो कहते हुए दूसरी तरफ की आवाज़ सुनने की कोशिश की, लेकिन शायद दूसरी तरफ से कॉल कट गई थी। किसी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। आखिरकार फ़ोन किसका था और दूसरी तरफ से ऐसा क्या कहा गया था कि शकीला बेहोश हो गई। इन तमाम सवालों का जवाब शकीला के होश में आने के बाद ही मिल सकता था। कुछ औरतों ने जल्दी से इसके हाथ मलने शुरू कर दिए और एक लड़की भागकर पानी का जग ले आई। कुछ देर बाद शकीला ने एक झटके से आंखें खोल दी और चंद लम्हे तक फटी फटी निगाहों से
اوپر اپنی جھکی ہوئی عورتوں کو دیکھنے لگی۔ پھر ہوش بحال ہوئے تو اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ایک عورت نے جلدی سے اسے پانی پلایا تو اسے کچھ سکون ملا۔ سب کچھ پوچھنے پر اس نے بتایا ہسپتال سے راشد بھائی کی کال آئی تھی، وہ لڑکی اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ شکیلہ نے مزید بتایا کہ ارشد بھائی نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ لڑکی کسی انجانی چیز کے بارے میں بتانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس کے منہ سے بے رتب الفاظ نکل رہے تھے جو کہ کسی کے بھی سمجھ میں نہیں آ رہے تھے۔ البتہ اس کے چہرے کا رنگ اور اس کی خوف زدہ حالت صاف بتا رہی تھی کہ اس نے کوئی انتہائی ہولناک اور خوفناک چیز دیکھ لی تھی۔ کچھ دیر تک اسی خوفزدہ حالت میں رہنے کے بعد وہ دم توڑ گئی۔ افسوس، ارشد نے یہ بھی بتایا کہ اسپتال میں ضروری کارروائی مکمل ہونے کے بعد میت گھر لائی جائے گی۔ اب اس بات کا کوئی جواز باقی نہ رہا تھا کہ اس کی دادی کو حقیقت سے لا علم رکھا جائے۔ چنانچہ شکیلہ کے ابو اس لڑکی کے دادی کے کمرے میں گئے اور انہیں ان کی پوتی کے اچانک انتقال کی اطلاع دے دی۔ یہ خبر سنتے ہی دادی کی اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی، لیکن گھر میں ان کی موجود دوائیوں کی وجہ سے کچھ مشکل آسان ہو گئی اور انہیں سنبھال لیا گیا، ورنہ جس طرح ان کی حالت بگڑی تھی وہ سب کے لیے مزید پریشانی کا باعث بن سکتی تھی۔ شکیلہ کے ابو نے فوراً فون پر ارشد سے بات کر کے تمام حالات معلوم کیے، پھر وہاں موجود افراد کو مزید صورتحال سے آگاہ کیا اور ان میں سے چند لوگوں کو صبح کے کام سمجھا دیے۔ باقی سب کو اپنے اپنے کمروں میں جانے کی تلقین کر کے وہ خود بھی اپنے کمرے کی طرف چلے گئے۔ صبح سویر ہی ارشد ایمبولینس میں لڑکی کی میت تابوت میں لے کر آ گیا تھا۔ گھر میں کوہرام مچ چکا تھا، صرف ایک چہرہ ایسا تھا جس پر عجیب طرح کی شیطانی مسکراہٹ موجود تھی، اور وہ تھی سائقہ۔ وہ دوپٹے میں منہ چھپائے اپنے نوکیلے دانتوں کے پیچھے مسکرا رہی تھی۔ ارشد نے مہمانوں میں سے چند نوجوانوں کی مدد سے تابوت صحن میں رکھوایا۔ سب لوگ رونے دھونے میں مصروف ہو گئے۔ ارشد نے سائقہ سے کچھ باتیں کی جنہیں سن کر اس نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ تمام ضروری رسومات سے فراغت اور باہمی رضامندی کے بعد لڑکی کو وہیں قبرستان میں دفن کر لیا گیا۔ شکیلہ کی شادی بڑے سادگی کے ساتھ کی گئی اور وہ اپنے سسرال چلی گئی۔ دن گزرتے رہے۔ ایک دن اچانک ارشد کی امی کو یوں محسوس ہوا کہ جیسے کوئی باہر کوریڈور میں پاؤں گھسیٹتے ہوئے چل رہا ہو۔ رات کے تقریباً 1 بجے کا وقت تھا۔ وہ واش روم جانے کے لیے اپنے بستر سے اٹھنے ہی والی تھی کہ باہر کسی کے چلنے کی آواز سنائی دی۔ رات کے اس وقت کون ہو سکتا ہے جو یوں پاؤں گھسیٹتے ہوئے چل رہا ہے؟ سائقہ اور ارشد تو اپنے کمرے میں موجود تھے، جبکہ وہ خود اپنے شوہر کے ساتھ اپنے کمرے میں موجود تھی۔ پہلے تو انہیں خوف محسوس ہوا کہ کہیں کوئی چور چکارا نہ ہو، لیکن یہ ناممکن تھا کیونکہ باہر کا دروازہ بالکل بند تھا اور صحن بھی اس طرح تعمیر کیا تھا کہ کوئی باہر سے اندر کود کر نہیں آ سکتا تھا۔ تو پھر آخر کوئی چور کیسے اندر گھر میں داخل ہو سکتا ہے؟ یہ سوچ کر انہوں نے ہمت کی اور دروازہ کھول کر باہر دیکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے آہستہ سے دروازے کی کنڈی کھولی اور باہر جھانکنے کی کوشش کی تھی کہ جیسے کسی نے فوراً باہر سے دروازے کو دھکا دے کر بند کر دیا۔ دروازہ ایک زوردار آواز کے ساتھ بند ہوا۔ اس شور سے یکدم ارشد کے ابو کی آنکھ کھل گئی۔ دوسرے ہی لمحے ان کی نظر اپنے سامنے کھڑی اپنی بیگم پر پڑی، جو انہیں ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش رہنے کا اشارہ کر رہی تھیں۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا ہوا ہے اور وہ انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیوں کر رہی ہیں۔ وہ بھی بستر سے اتر کر ان کے قریب آ گئے اور سرگوشی میں پوچھا۔ جواب میں انہوں نے انہیں ساری بات بتا دی۔ یہ سن کر ارشد کے ابو نے دوبارہ دروازے کھولنے کی کوشش کی، لیکن یہ دیکھ کر ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ دروازہ باہر سے بند کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے زور زور سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ باہر اب مکمل خاموشی چھا چکی تھی۔
कुछ देर तक जोर आजमाई करने के बाद वो दोबारा अपने बिस्तर पर आकर लेट गए, लेकिन इस बार नींद उनकी आंखों से कोसों दूर गई थी। वो बाकी रात इसी अचानक और पुरस्कार वाक़े पर आपस में बातें कर रहे थे, लेकिन काफ़ी देर तक गौर व फिक्र करने के बावजूद उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। फिर न जाने किस वक्त नींद आ गई और फिर वो नींद की वादी में चले गए। सुबह नाश्ते की मेज़ पर दोनों चोर नज़रों से एक दूसरे की तरफ देख रहे थे, जैसे ये फैसला ना कर पा रहे हों कि उन्हें अरशद और उनकी बीवी बहू को ये वाक़या सुनाया जाए या नहीं, क्योंकि वो भी नहीं चाहते थे कि वो दोनों ये वाक़या सुनकर खौफज़दा हो जाएं। सुबह जब इन्होंने दरवाज़ा दोबारा खोलने की कोशिश की तो वो दरवाज़ा आसानी से खुल गया, जैसे उसे किसी ने कभी बंद ही न किया हो। काफ़ी देर सोचने के बाद उन्होंने इस बात को पोशीदा रखने का ही आपस में आफियत समझी और खामोशी से नाश्ता करके फारिग हो गए। अरशद हस्बे मामूल नाश्ता करके अस्पताल के लिए निकल गया और साइका घर के कामकाज में मसरूफ़ हो गई थी। नाश्ते की मेज़ से उठकर अरशद के अम्मी अब्बू अपने कमरे में चले गए और रात वाले वाक़े पर दोबारा आपस में गुफ्तगू करने लगे। दिन गुजर रहे थे। फिर एक दिन अचानक अरशद के अब्बू की तबीयत नासाज होने की वजह से उन्हें अस्पताल में दाखिल करवाना पड़ गया। अरशद ने उन्हें अपने अस्पताल में ICU में एक बिस्तर अलाट करवा दिया और उनका इलाज मुआलजा शुरू कर दिया गया। उनकी अम्मी को भी चंद रोज़ तक उनके साथ रहना पड़ा था, लेकिन घर की देखभाल और कामकाज के सिलसिले में उन्हें घर जाना पड़ा और उनके जाने के बाद अरशद ने एक मेल नर्स की खिदमत हासिल कर ली। उनकी तबीयत के मुताबिक अभी एक हफ्ता और मज़ीद उनको हॉस्पिटल में रहना था। ये एक रात के तकरीबन 3 बजे का वक्त होगा जब अरशद की अम्मी को तहज्जुद के लिए उठना पड़ा। मामूल के मुताबिक उनकी आँख खुद ब खुद उस वक्त खुल जाती थी। इस बार आँख खुलने से उन्होंने बेड से उतरने से पहले चंद मिनट तवक्कुफ किया और फिर वॉशरूम की जानिब कदम बढ़ाने। अचानक यूँ महसूस हुआ जैसे बावर्ची खाने में कोई बर्तन खटखटा रहा हो। पहले तो उन्होंने उसे अपना वहम ख्याल किया, लेकिन फिर अचानक उन्हें कुछ दिन पहले वाला वाक़या याद आ गया। वो खौफज़दा हो गईं। उन्होंने डरते डरते बाहर जाने वाला दरवाज़ा खोलना चाहा तो वो यूं ही खुल गया जैसे पहले से इस बात का मुंतज़िर हो। ये देखकर उन्हें ज़रा हौसला हुआ। वो आयतल कुर्सी पढ़ते हुए दरवाज़े की जानिब बाहर झांकने लगीं। बावर्ची खाना कॉरिडोर के ज़रा फासले पर था, लेकिन उसमें पैदा होने वाली आवाज़ें बाकायदा कमरे में सुनी जा सकती थीं, इसलिए शायद उन्हें भी वो आवाज़ सुनाई दी गई थी। अरशद और उनकी बहू का कमरा बालाई मंजिल पर था, इसलिए उन्हें आवाज़ नहीं दी जा सकती थी। इसलिए उन्होंने हिम्मत यकजा करके बावर्ची खाने की जानिब कदम बढ़ाए। जूं वो बावर्ची खाने के नज़दीक जाती रहीं, वैसे वैसे आवाज़ें साफ सुनाई देती रहीं। यूँ लग रहा था जैसे खच्चर खच्चर कोई चीज़ चबाई जाने की कोशिश कर रहा हो। पहले तो वो समझी कि शायद बावर्ची खाने में कोई बिल्ली वगैरह घुस आई हो, लेकिन फिर दूसरे लम्हे उन्होंने अपना सर झटकाया, क्योंकि रात सोने से पहले उन्होंने खुद बावर्ची खाने का दरवाज़ा बाहर से कुंडी लगाकर बंद किया था। ऐसे में किसी बिल्ली का दरवाज़ा खोलकर अंदर आना नामुमकिन सी बात थी। इसी सोच के अमल के दौरान वो ठीक बावर्ची खाने के नज़दीक पहुंच गई। दरवाज़ा आधा खुला हुआ था और अंदर से अब आवाज़ें भी बहुत वाज़ेह सुनाई दे रही थीं। उन्होंने ख़ुद को दरवाज़े के पीछे छुपाते हुए हल्का सा दरवाज़ा अंदर की जानिब खोला और झांका, और दूसरे लम्हे ही उनके मुंह से इंतहाई भयानक चीख निकली। उफ़ खुदाया, ये क्या था? एक इंतहाई करील शक्ल की औरत जिसके सरकंडों जैसे बाल थे और ऊपर की जानिब उठे हुए थे। उसने लंबा सा चोगा ज़ेबतन किया हुआ था। पाँव और हाथों पर स्याह बाल थे और उसके सामने डीप फ्रीज़र खुला हुआ था और उसमें रखा हुआ गोश्त जो महीने भर के लिए ख़रीदा जाता था
एक थाल में रखा हुआ था और वो भयानक सूरत औरत बड़ी रग़बत से उस कच्चे गोश्त को चबाकर खाने में मसरूफ़ थी। गोश्त खाने से इसके मुंह से बड़ी अजीब व गरीब आवाज़ें निकल रही थीं। वो कच्चा गोश्त यूं खा रही थी जैसे वो उसका मनपसंद खाना हो। इस औरत के तसव्वुर में भी नहीं था कि रात के इस पहर कोई अचानक वहां पहुंचकर उसकी असलियत का भांडा फोड़ देगा। लेकिन ये सब कुछ तो यूं हो चुका था। इसने जैसे ही एक चीख सुनी तो उसने चौंक कर दरवाजे की जानिब देखा और दूसरे ही लम्हे खुले दरवाजे से अरशद की अम्मी यूं नीचे फर्श पर गिर पड़ी जैसे आटे की बोरी हो। अरशद की अम्मी के नीचे गिरते ही वो औरत दांत किचाती हुई जल्दी से पलटी और एक झटके से डीप फ्रीज़र का दरवाज़ा बंद करते हुए तेज़ी से बाहर की तरफ निकल गई। इसके अंदाज से यूं लग रहा था जैसे उसे किसी मुदाखलत पर बहुत बुरा लगा हो, लेकिन ना जाने किस वजह से वो बेबसी और गुस्से से तिलमिलाती हुई बाहर निकल गई। रात ख़त्म होने वाली थी, अभी चंद घंटे मज़ीद थे। न जाने किस वक्त तक अरशद की अम्मी ज़मीन पर पड़ी रही कि उनकी चीख की बाज़गश्त पूरे घर में गूंज उठी थी और शायद इसी वजह से अरशद बेतहाशा भगता हुआ अम्मी की जानिब लपका। अचानक रास्ते में वो कॉरिडोर और बावर्ची खाने के दरवाजे के दरमियान बेहोशी के हालत में पड़ी थी। उन्होंने जल्दी से उनकी पेशानी पर पानी के छींटे मारे, लेकिन उसके बावजूद उन पर पानी का कुछ भी असर न हुआ। परेशानी की हालत में उसे ये भी ख्याल तक न आया कि अपने कमरे में अपनी बीवी की मौजूदगी का भी ख्याल कर ले। वो इस वक्त मौजूद थी या नहीं, लेकिन अब ख्याल आने पर उसने अपनी बीवी साइका के साथ मिलकर अपनी अम्मी को उठाकर उनके बिस्तर तक जाने के लिए आवाज़ें देना शुरू कर दी। फिर एक दो आवाज़ों के बाद दूसरे लम्हे ही वो उसके सामने खड़ी थी। अरशद ने यह भी सोचना गवारा ना किया कि साइका चंद लम्हों में बनी इसके सामने कैसे आ गई थी। हालांकि बिलाई मंजिल से नीचे तक आने में तकरीबन 5 या 6 मिनट का वक्त तो लाजमी दरकार होता है, लेकिन वो चूँकि अपनी अम्मी की बेहोशी की वजह से परेशान था, इसलिए इस तरफ मतवज्जा न हो सका। रात के इस वक्त उन्हें अस्पताल तक ले जाने के बजाय फिर साइका की मदद से उनके बेड पर ले जाने में कामयाब हो गया। वो अभी तक बेहोश थी। अरशद ने इब्तदाई तिब्बी तालीम इमदाद के तहत घर में जो भी मेडिसिन्स के ज़रिए उन्हें होश में लाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन ये देखकर उसे बहुत हैरत हुई कि लाख कोशिशों के बावजूद उनकी बेहोशी वाली कैफियत दूर न हो सकी। ये कैफियत देखकर उसने जल्दी से अस्पताल फ़ोन कर लिया और एम्बुलेंस मंगवा ली। वो अम्मी की हालत देखकर काफ़ी परेशान हो गया था, लेकिन दूसरी तरफ खड़ी साइका का चेहरा एक लम्हे के लिए इंतहाई भयानक हो गया था और उसकी आंखों की पुतलियां यकबदम सफ़ेद हो गई थीं और उसके लबों पर बड़ी खबासत भरी मुस्कुराहट फैल गई थी। यूं लगता था जिससे इससे सामने बिस्तर पर बेहोश पड़ी अपनी सास की हालत देखकर इंतहाई खुशी मिल रही है, लेकिन उसका ये रूप अरशद देखने से कासिर रहा। अभी 20 मिनट ही गुजरे होंगे कि बाहर एम्बुलेंस की हारून बजने की आवाज़ सुनाई दी। अरशद पहले से ही बड़ी बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रहा था। आवाज़ सुनते ही फ़ौरन बाहर की जानिब लपका और गेट खोलकर एम्बुलेंस से उतरते एक शख्स को देखकर उसे जल्दी से स्ट्रेचर अंदर लाने की हिदायत दी, लेकिन इसके मुंह से अल्फाज निकलने से पहले ही वो शख्स एम्बुलेंस के पीछे दरवाज़ा खोलकर स्ट्रेचर निकाल चुका था। फिर उन दोनों ने मिलकर अम्मी को एम्बुलेंस तक पहुंचाया और चंद ही मिनटों में हॉस्पिटल पहुंच गए। अरशद सारे रास्ते परेशान पर बहुत परेशानी की हालत में बार बार अम्मी की जानिब देख रहा था, जिनकी हालत यूं थी मुकम्मल बेहोश वाली कैफियत। अगला सारा दिन इसी परेशानी में गुजर गया। शाम के साए फैलते हुए रात की तरफ बढ़ने लगे थे और अरशद उसकी वालदा हॉस्पिटल में थे। घर में साइका अकेली थी और अपनी असली हालत में घर में दंदराती फिर रही थी और दूसरे ही लम्हे उसकी खूबसूरत
چہرے پر ایک بھیانک ڈائن کا روپ دھار لیا تھا اور اس کے ہاتھ اور پاؤں سیاہ لمبے بالوں سے چھپ گئے تھے۔ اس کی آنکھوں کی پتلیاں تک سفید ہو گئی تھیں اور ہاتھوں کی انگلیاں انتہائی لمبی اور بس شکل صورت اختیار کر چکی تھی۔ اس نے جلدی سے پورے گھر میں گھومنا شروع کر دیا۔ اس کا انداز یوں تھا جیسے وہ گھر میں کچھ تلاش کر رہی ہو۔ اس کے منہ سے بڑی عجیب و غریب خوفناک آوازیں نکل رہی تھیں، لیکن اس وقت اس گھر میں اس کے سوا کوئی اور موجود نہ تھا جو اس کا یہ بھیانک روپ دیکھ پاتا۔ اسی اثنا میں باہر کا دروازہ بجا، حالانکہ باہر گھنٹی بھی لگی ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود دروازے کا کھٹکنا اس بات کی علامت تھی کہ ضرور کوئی بچہ ہوگا جس کا ہاتھ دروازے پر لگی گھنٹی تک نہیں پہنچ پا رہا۔ یہ سوچ کر اس ڈائن کے لبوں پر ایک اور عجیب سی مسکراہٹ ابھری اور دوسرے ہی لمحے اس نے دروازے کی اوٹ میں کھڑے ہوئے باہر کا دروازہ کھول دیا۔ دوسری طرف کوئی بچہ ہی تھا جس کے ہاتھ میں ایک پلیٹ تھی جس پر سفید رومال رکھا ہوا تھا۔ وہ کھڑا تھا، غالباً وہ گھر میں کوئی چیز دینے آیا تھا۔ دروازہ کھلا دیکھ کر وہ جلدی سے اندر جانے لگا اور دوسرے ہی لمحے دروازہ تیزی سے بند ہوا۔ دوسری طرف کھڑی ڈائن نے جلدی سے بچے کو گلے سے پکڑ لیا اور اوپر اٹھا لیا۔ 5 یا 6 کا چھوٹا سا بچہ تھا جو اچانک اس مصیبت پر گھبرا گیا اور پلیٹ اس کے ہاتھ پر سے چھوٹ گئی۔ اس میں موجود چاول زمین پر بکھر چکے تھے۔ ایک مضبوط پنجے میں اس معصوم کی گردن بھلا کیا حیثیت رکھ سکتی تھی؟ چند ہی لمحوں میں وہ ایک مردہ کھینچوں کی مانند بھیانک ہاتھوں میں جھول رہا تھا۔ بچے کے مردہ جسم کو ہاتھوں میں لٹکائے وہ سیدھی باورچی خانے کی جانب بڑھی اور فرش پر اسے ایسے پھینک دیا جیسے آٹے کی بوری، اور دوسرے ہی لمحے دائیں جانب رکھی چھری اٹھائی اور پھر وہاں ایک بھیانک کھیل دیکھنے میں آیا جسے ایک اچھا خاصا دل گردے والا انسان بھی جاگتی آنکھوں سے دیکھ لیتا تو شاید گھبرا کر ضرور بے ہوش ہو جاتا۔ اس ڈائن نے اس چھری کی مدد سے اس بچے کے جسم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر ڈالے اور ہڈیوں کا ایک ڈھیر ایک جانب رکھ دیا۔ اس کا گوشت بڑی رغبت سے کھانے لگی۔ اس کی بانچھوں سے گرنے والا خون، اس کا حلیہ انتہائی دل دہلانے والا تھا۔ گوشت کے تمام پارچے چند ہی منٹوں میں یوں اس کے پیٹ میں چلے گئے جیسے ان کا کوئی وجود ہی نہ ہو۔ اس نے صحن میں رکھے کوڑے دان میں ڈال دیا۔ اس کارروائی سے فراغت پاتے ہی اس نے انگڑائی لی اور پھر اس کا حلیہ دوبارہ سائقہ کے جسم میں ڈھلنے لگا۔ اپنے پہلے والے حلیے میں آتے ہی اس نے جلدی سے باورچی خانے کا فرش دھویا اور خون کی بو ختم کرنے کے لیے فرش کو سرف کے ساتھ اچھی طرح صاف کر دیا۔ وہاں کا منظر دیکھ کر اب کوئی مر کر بھی یقین نہیں کر سکتا تھا کہ تھوڑی دیر پہلے یہاں ایک بہت بھیانک خونی کھیل کھیلا جا چکا تھا۔ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد وہ وہاں کی کنڈی لگا کر اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگی۔ شام کے 7 بج چکے تھے جب ارشد واپس گھر پہنچا، لیکن اس کے ساتھ ان کی والدہ نہیں تھیں۔ زمین پر گرنے کی وجہ سے شاید انہیں دماغ پر اندرونی چوٹ لگی تھی جس کی وجہ سے انہیں ہوش نہیں آیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کی یادداشت چلی گئی ہو۔ وہ ارشد کو بھی بہت ہی مشکلوں سے پہچان پائی تھیں۔ ارشد بیچارہ بہت پریشان ہو چکا تھا۔ اپنے سینئر سے مشورہ کرنے کے بعد اسے امی کو تقریباً 1 ہفتے کے لیے ICU میں ہی رکھنا تھا۔ ساتھ ہی ڈاکٹروں کے مطابق شاید 1 ہفتے کے بعد ان کی طبیعت میں کوئی تبدیلی آ جائے اور وہ پہلے والی حالت میں آ جائیں۔ یہ سوچ کر ارشد نے گھر کا رخ کیا کہ گھر سے ضروری سامان لے کے آئے اور شائستہ کو بھی بتا دے۔ گھر کے سامنے پہنچتے ہی ارشد نے گھنٹی بجائی تو دروازہ کھلتے ہی اندر داخل ہوا۔ سائقہ اس کے پیچھے چلتے ہوئے اپنے کمرے تک آئی اور پھر اس کے لیے چائے بنانے کا کہہ کر باورچی خانے کی طرف بڑھنے لگی، لیکن ارشد نے منع کر دیا۔ وہ چائے ابھی ہسپتال میں جا کر پی لے گا، پھر اسے امی کی حالت بتا کر
कुछ सामान पैक करने का कहा। वो बहुत थक गया था, इसलिए कुछ देर बाद बेड पर लेटकर अपनी आंखें बंद कर ली। सायका कुछ देर इसे यूं ही लेटा देखती रही, फिर कुछ सोचकर कपड़ों की अलमारी की तरफ बढ़ी और चंद सूट निकालकर एक जानिब रखने लगी। फिर कुछ सामान लाकर वहीं रख दिया। तकरीबन 1 घंटा आराम करने के बाद अरशद ने आंखें खोली और फिर सायका को बताया कि वो सुबह अस्पताल जाएगा, क्योंकि उस वक्त वो अम्मी के पास एक मेल नर्स को छोड़कर आया था जो उसके गैर मौजूदगी में उसकी अम्मी का ख्याल रखेगी। वो मेल नर्स उसके अस्पताल में ही था, इसलिए भरोसे का आदमी था। अरशद की ये बात सुनकर सायका ने तमाम सामान उठाकर एक जानिब रख दिया और उसके लिए चाय बनाने का कहकर बाहर निकल गई। अरशद फ़ज़ा में नज़रें जमाए न जाने किस सोच में रहा था कि उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ ज़रूर है, लेकिन क्या गड़बड़ है इसकी बात कुछ भी समझ में नहीं आ रही थी। फिर कुछ सोचकर उसने सर झटकाया और नहाने की गर्ज से वॉशरूम चला गया। नहा धोकर और कपड़े बदल कर उसने सायका के साथ बैठकर चाय पी और फिर इधर उधर की बातें करने के साथ ही उन्होंने अपनी अम्मी की तबीयत बहाल होने के लिए दुआ मांगी कि वो जल्द से जल्द सेहतयाब होकर दोबारा घर वापस आ जाएं। फिर एक ज़रूरी काम का बताकर अरशद घर से बाहर निकल गया और सायका रात के खाने की तैयारी के लिए बावर्ची खाने की जानिब बढ़ गईं। ये रात तकरीबन 1:30 बजे का वक्त होगा। अरशद को अचानक शिद्दत से पानी की प्यास महसूस हुई। जैसे ही उसने पानी पीने के लिए आंखें खोलीं तो दूसरे लम्हे एक दिल खर्राश चीख मारते हुए बैठने की कोशिश की, क्योंकि जैसे ही उसने आंखें खोली उसने देखा कि सायका इसकी तरफ चेहरा किए बड़े भयानक अंदाज में उसे देख रही थी। उसके चेहरे का रंग ऐसा हो गया था जैसे किसी ने उसके चेहरे से सारा खून निचोड़ लिया हो और होंठ इस कदर सुर्ख हो गए थे, लगता था जैसे अभी अभी किसी का ताज़ा खून पिया हो। इसकी आंखें यूं फट कर फैल गई थीं कि जैसे किसी के दोनों हाथों की मदद से उन्हें मुख्तलिफ समतों में खींचा गया हो। अपनी बीवी का इतना भयानक रूप देखकर अरशद के मुंह से खौफनाक चीख निकल गई। उससे पहले कि वो उठकर बेड से भागता, उसी दौरान उसे उठता देखकर सायका ने जल्दी से हाथ बढ़ाकर उसकी गर्दन दबोच ली। अरशद को यूं महसूस हुआ कि जैसे किसी आहिनी शिकंजे में उसकी गर्दन फंस गई हो। उसने अपने दोनों हाथों की मदद से अपनी गर्दन इस डायन के शिकंजे से छुड़ाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन उसमें नाकाम रहा। उस डायन के मुंह से बड़ी भयानक आवाज़ें निकल रही थीं और उसका चेहरा मज़ीद खौफनाक हो गया था और होंठों के किनारों से दोनों नोकीले दांत नमूदार हो चुके थे। दूसरे लम्हे उसने अरशद की गर्दन में अपने दांत गाड़ दिए और अरशद दर्द से तिलमिलाता उठा और पानी से निकली मछली की तरह तड़पने लगा। उस डायन ने अपने दोनों दांत अरशद की गर्दन में पेवस्त कर लिए थे और वो उनसे बड़े मज़े से खून चूस रही थी। जैसे जैसे खून उसके पेट में जाता रहा वैसे वैसे उसके चेहरे का रंग भी सुर्ख माइल होता जा रहा था। ताज़ा लहू पीने से उसके बदन और चेहरे पर जैसे तवानाई सी ज़ाहिर हो चुकी थी। अरशद अब बेहोश हो चुका था। अच्छी तरह खून पीने के बाद उसने अरशद का मुर्दा जिस्म एक जानिब फेंक दिया और फिर एक मकरूह डकार लेती हुई बेड से उठ गई। खून पीने से इसकी आंखों में एक खुमार सा उतर आया था। उसने एक नज़र ज़मीन पर पड़े हुए अरशद के जिस्म पर डाली और दरवाज़ा खोलकर बाहर की तरफ निकल गई। उसके चलने का अंदाज कुछ यूं था जैसे उसने कोई नशा आवर चीज़ खाई हो। इस बार उसने अपना रूप बदलने की भी कोशिश नहीं की थी और सीधी सहन में जाकर बाहर वाले मेन गेट की जानिब रुख कर लिया। घर में इस वक्त चूँकि वो दोनों ही मौजूद थे, अम्मी और अब्बू दोनों हॉस्पिटल में थे। बाहर का मेन गेट खोलकर वो लड़खड़ाती हुई बाहर सड़क पर निकल आई और अपनी धुन में सड़क के दरमियान चलने लगी। रात का वक्त भयानक सन्नाटा
اور ایسے میں ایک عفریت کا یوں سڑک کے درمیان چلنا ایک ڈراؤنا منظر پیش کر رہا تھا۔ اس وقت اگر کوئی یہ منظر دیکھ لیتا تو شاید ڈر کے مارے اس کا دل پھٹ جاتا۔ اور اس طرح یہ ڈائن چلتے چلتے واپس اسی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی جہاں اسے ارشد ملا تھا۔ اب وہ پھر ایک نئے شکار کے تلاش میں تھی۔